बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुश आमदीद कहते हैं। ये वीडियो जनाब मैं बना रहा हूँ पीपीएससी की अपकमिंग जॉब के बारे में और इसके अलावा तैयारी के बारे में। अपकमिंग जॉब में डिप्टी अकाउंटेंट की जो एडवर्टाइजमेंट है वो जनाब इंशाल्लाह ताला 10 मई से लेकर 15 मई के दरमियान आ जाएगी। नया तहसीलदार की जो जॉब है वो तकरीबन जून और जुलाई वाले महीने में आ जाएंगी और उसमें 3 पेपर होंगे, जनरल नॉलेज का, रेवेन्यू लॉ का और इंग्लिश का। ये तीनों पेपर एमसीक्यू टाइप होंगे, जो एक मतलब सोर्स से हमें पता चल रहा है। अच्छा खैर आगे चलते हैं। देखें जनाब, बीपीएससी की ऐड आ जाते हैं, एफए की जॉब आ जाती हैं, एएसएफ की जॉब आ जाती हैं, कस्टम में जॉब आ जाती हैं, एफपीएससी में आ जाती हैं। लेकिन सेलेक्ट वो होते हैं जो पास पहले से तैयारी कर रहे होते हैं। ऐसे तमाम स्टूडेंट जो इन्फोर्समेंट ऑफिसर की तैयारी कर रहे हैं, ऑडिट ऑफिसर की तैयारी कर रहे हैं, चीफ ऑफिसर की तैयारी कर रहे हैं या म्यूनसिपल ऑफिसर फाइनेंस की तैयारी कर रहे हैं। देखें जनाब, तमाम वो लोग जो एफ आई ए की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं, पीपीएससी पास पेपर कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं, या इकरा इम्तियाज वन रनर की तैयारी प्रॉपर करना चाह रहे हैं, या ये वाली जो जॉब है म्यूनसिपल ऑफिसर फाइनेंस, चीफ म्यूनसिपल ऑफिसर, इन्फोर्समेंट ऑफिसर, ऑडिट ऑफिसर की तैयारी करना चाह रहे हैं, आज ही हमारी एकेडमी को ज्वाइन करें और अच्छे नंबर से अपना इम्तिहान पास करें। एकेडमी को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं और एकेडमी को ज्वाइन करने के बाद आप टेस्ट किस तरह देते हैं, ये सारा प्रोसेस इसके अंदर मैं बताऊंगा। देखें जी, आपने फॉर एग्जांपल जी एकेडमी को ज्वाइन कर लिया है। सबसे पहले हम आपको मटेरियल प्रोवाइड करेंगे जैसे लाइक दैट। अगर आप टेस्ट सेशन ज्वाइन करना चाह रहे हैं, पास पेपर का सेशन ज्वाइन करना चाह रहे हैं, तो ये आपको पास पेपर पहले हम इस तरह टिक लगा के आपको भेज देंगे। ठीक है, आपके सामने बिल्कुल क्लियर आपको पढ़े जा रहे हैं जनाब, आप इनको तैयार करना होगा। अगले दिन इसी में से 100 एमसीक्यू का टेस्ट आएगा। ठीक है, अगर आपने अकाउंटिंग का लाइक दैट आप तैयारी कर रहे हैं, ये जैसे हमारे मॉडल पेपर हैं अकाउंटिंग के, ये आपके सामने मौजूद है जनाब, आप इसको तैयार कर रहे हैं जनाब। और ये इसके अलावा फाइनेंस है, इसी तरह हमारे पास ये फाइनेंस है, तो ये फाइनेंस का जनाब आपके सामने मौजूद है। इसी तरह ये इकरा इम्तियाज वन लाइनर, इकरा इम्तियाज वन लाइनर का ये टेस्ट नंबर 1 है। जिस तरह ये इसके आपको नोट्स भेजे गए हैं, ये जनाब 19 पेजेस हैं टोटल। ये टेस्ट नंबर 2 है जनाब, तो ये आपको हाईलाइट करके हमने थोड़े से दिए। तो ये तरीकाकार होता है। अब सवाल ये है कि जब आपको डाटा मिल जाएगा, आपकी आपकी मर्जी, आप इसकी किताब रखें हार्ड फॉर्म में, आपकी मर्जी है ये सॉफ्ट कॉपी से आप तैयार कर लें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद आपको टेस्ट का लिंक आएगा। लाइक दैट मैं समझता हूँ आपने इन्फोर्समेंट ऑफिसर के लिए या इकरा इम्तियाज वन के लिए सेशन को ज्वाइन किया हुआ है, तो आप देखें जनाब, आपका ये हमने इसके ऊपर क्लिक कर दिया। ये क्लिक होने के बाद यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी डाल देंगे, कोई भी आपका जीमेल आईडी है आप उसको डालेंगे जनाब, तो आपको जो है उसके अकाउंट ओपन आपका हो जाएगा o.com। ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पे जो वाई है वो छोटा आएगा। अच्छा, यहाँ पे आप अपना नाम डाल देंगे। ठीक है, तो नाम जो भी आपके पास है आपका है अपना वो डालेंगे, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब ये देखें ओपन हो गया है। अब ये देखें जी, हमारे सामने ये क्वेश्चन नंबर 1 है और इसके बाद आप एंड पे आएंगे जनाब, क्वेश्चन नंबर देखें 100 हो गया। ठीक है, तो ये जनाब फॉर एग्जाम्पल आपने जो है सवाल नंबर फर्स्ट से स्टार्ट लिया, और सवाल नंबर फर्स्ट जो है वो क्या है, वो कहता है जी पंजाब में पहली पंजाब की पहली यूनिवर्सिटी कहाँ वाक़ है। पंजाब की जो पहली यूनिवर्सिटी है वो कहाँ पे वाक़ है, वो इस्लामाबाद है, कराची है, मुल्तान। अब बात पंजाब की हो रही तो पंजाब की लाहौर में होगी। किताब पंजाब में उर्दू के मुसन्निफ कौन है? डॉक्टर मोहम्मद दीन तासीर, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मोहम्मद शेरानी, हाफिज महमूद शेरानी। जो भी आपको सही लगता है आपने जनाब वाला उसको टिक कर देना है। ठीक है, अलामा इकबाल ने पीएच मकाला किस साल शाया हुआ? 1905, 1906, 1907, जो भी आपको लगता है आप उसको टिक कर, सारे के सारे टिक करेंगे और उसके बाद आपका जवाब आप कर सकते हैं। उसके बाद जब आपने इसके ऊपर जनाब सबमिट कर देना है, और सबमिट आप करते हैं, वो कहते हैं नहीं जी आपने पूरे टिक ही नहीं किए। जब सबमिट पूरे टिक हो जाएंगे, सबमिट करेंगे, तो आप उसको व्यू भी कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मैं आपको ना एक बताऊं कि जैसे ये अकाउंटिंग का एक टेस्ट है, सरप्राइज टेस्ट हमने लिया, तो सरप्राइज टेस्ट अकाउंटिंग हमने लिया है जनाब। इसके अंदर लाइक दैट जी हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, इसके ऊपर क्लिक करते हैं, और इसके अंदर जनाब वही हम ईमेल डालते हैं जनाब, हमारे सामने जो भी है o.com MAHER।
اب دیکھیں یہ اکاؤنٹنگ کا ٹیسٹ ہے جناب آپ کے سامنے. تو یہ آپ اس کو بھی اپنا اس طرح جو ہے سبمٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ اپنا نیم وغیرہ جو بھی آپ لکھنا ہوتا ہے یہ سارے آپ کرتے جا رہے ہیں. تو اس کے بعد یہ دیکھیں یہ بھی 100 MCQ ہے. تیاری جناب یاد رکھیے گا تیاری ہمیشہ ہوتی ہے پریکٹس سے. جب تک آپ پریکٹس نہیں کرتے جب تک آپ ڈیلی پریکٹس نہیں کرتے تب تک آپ کا ٹیسٹ نہیں ہو سکتا. ہم آپ کو پہلے نوٹس پرووائڈ کریں گے اسی میں سے آپ کا ٹیسٹ رہے گا. جیسے یہ ایف آئی کی پریپریشن ہے. ایف آئی اے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ایک تو مہنگائی بہت زیادہ ہے بے روزگاری ہے. صرف 22 اسٹوڈنٹ نے جوائن کیا ہے کوئی بات نہیں ہے. اب دیکھیں ہمارے سامنے یہ ان کو میں لیکچر ریکارڈ دے رہا ہوں جب مرضی دیکھیں آپ. ٹھیک ہے. سب سے پہلے ہم نے جو لیکچر دیا تھا وہ دیا تھا ورلڈ میپ کے اوپر. ورلڈ میپ کے اوپر یہ دیکھتے ہیں آپ کا لیکچر دیا ہوا ہے جناب. ریکارڈ پڑا ہوا ہے. جو اسٹوڈنٹ رجسٹرڈ ہے ان کو مل جاتا ہے. آپ نے اس جو لیکچر ہے اس کے آپ نے نوٹس بنانے ہیں اور یہ جو پی ڈی ایف ہے اس کو تیار کرنا ہے. اب دیکھیں لیکچر ٹیسٹ نمبر 2 ہے. اس کو لوگوں نے تیار کیا اس کے بعد جو ہے ٹیسٹ نمبر 2 کا یہ لنک آ گیا. اس کے اوپر کلک کریں گے یہ لنک اوپن ہو جائے گا. اسی میں سے جو ہم نے آپ کو ٹیسٹ دیے تھے اسی میں سے ہی جناب والا اس کا جو ہے وہ ٹیسٹ آئے گا. جو ہم نے آپ کو ڈاکومنٹ یعنی پی ڈی ایف شیئر کیے ہیں ڈیٹا شیئر کیا ہے اسی میں سے ہی آپ کا جو ہے وہ ٹیسٹ سٹارٹ ہو جائے گا. اسی میں سے ٹیسٹ آئے گا. اب دیکھیں پنجاب اے ایس آئی 16C اور اسسٹنٹ اینٹی کرپشن اور جونیئر کلرک. اب دیکھیں یہاں پہ کون سا پیپر ہے. یہاں پہ اوپر والا یہ تھا. تو یہ دیکھیں اے ایس آئی والا ہے. اس کو اوپن کریں گے تو وہی آ جائے گا. مطلب ہم نے جو ڈیٹا دینا ہے اسی میں سے تیاری کرانی ہے. تیاری یہ بندہ خود بھی کر سکتا ہے لیکن جب آپ اکیڈمی کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک ذمہ داری بن جاتی ہے کہ آپ نے کس طرح تیاری کرنی ہے. ایف آئی اے کی کمپلیٹ پریپریشن 4000 فیس ہوگی جناب. یہ 15 جون تک چلے گی. اور پی پی ایس سی پاس پیپر کسی بھی وقت آپ جوائن کر سکتے ہیں. اس کی 2000 فیس ہوگی. 45 ٹیسٹ ہوں گے ٹوٹل. اور اس کے علاوہ جناب ٹیسٹ سیریز ہم نے سٹارٹ کی ہے. انفورسمنٹ آفیسر آڈٹ آفیسر چیف میوسل آفیسر میوسل آفیسر فائنانس. اس کی 2500 پہلے مٹیریل آئے گا اس کے بعد اس کا ٹیسٹ ہوگا. تو یہ آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں جناب. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ ہماری ملاقات جناب نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی. جو لوگ جوائن کرنا چاہ رہے ہیں وہ جناب لازمی جوائن کریں. دوسروں کو بھی گائیڈ لائن دیں. تو ہم جناب اس کے اندر جو ہے آپ کو کیا کہتے ہیں کہ ریزلٹ بھی پرووائڈ کرتے ہیں. کہ ریزلٹ جو ہے آپ لائک دیٹ میں آپ کو یہاں پہ بتاتا ہوں کہ ہمارے سامنے جناب ریزلٹ جیسے یہ ہمارے پاس ایک ریزلٹ ہے. جو بھی اسٹوڈنٹ نے ٹیسٹ دیتے ہیں ہم اس کا ریزلٹ بھی آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں. یہ ریزلٹ آئی تھنک اوپن نہیں ہو رہا. فائل آگے پیچھے ہو گئی ہے. فائل اس کی آگے پیچھے جب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے یہ جناب یاد رکھیے گا کہ ریزلٹ اوپن نہیں ہوتا. کوئی مسئلہ آ جاتا ہے. ویسے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کسی اور جگہ پہ. تو اس کے علاوہ تمام وہ لوگ جو ہماری بکلیٹ لینا چاہتے ہیں جو اس کی تیاری کر رہے ہیں جناب یہ انفورسمنٹ آفیسر کی تیاری کر رہے ہیں آڈٹ آفیسر کی تیاری کر رہے ہیں. اس بکلیٹ کی جو پرائس ہے وہ سافٹ کاپی ملے گی اور 1500 کی پرائس ہے. اس میں تمام سبجیکٹ آ جائیں گے. یہ جو میں نے مینشن کیے ہوئے ہیں جناب یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ. اکاؤنٹنگ فائنانس سیل ٹیکس ایکٹ پبلک ایڈمنسٹریشن مینجمنٹ اور ایڈیٹنگ. ٹھیک ہے. تو یہ آپ یہ بھی لے سکتے ہیں جناب. نیچے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوا ہے ڈیٹیل دی ہوئی ہے. اکیڈمک کیسے جوائن کر سکتے ہیں کنٹیکٹ کیسے کر سکتے ہیں آپ جو ہے ویسے کنٹیکٹ کرنے کے لیے آپ کو پتہ ہے ہماری اکیڈمی کا یہ نمبر بھی لکھا ہوا ہے. آپ اس کے اوپر کر سکتے ہیں اور ادھر بھی میں نے نمبر لکھ دیا ہے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں بھی. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.